अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दर्स कुरान व हदीस आज का टॉपिक है हराम रोज़ी। हज़रत अबू अब्दुल्ला नाजी रहमतुल्लाह अलैह का इंतहाई ज़रीन और इबरत आमोज़ कौल है। फरमाते हैं कि 5 औसाफ के पाए जाने से अमल पूरा होता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मार्फत पर ईमान, हक़ की मार्फत, अमल को खालिस अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए किया जाए, सुन्नत के मुताबिक अमल और रिज़्क़ हिलाल। अगर इनमें से कोई एक शर्त भी मफकूद हो जाए तो अमल कबूल नहीं होता। अगर तुम्हें अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मार्फत हासिल हो लेकिन तुम हक़ की मार्फत से महरूम हो तो फ़ायदा नहीं होगा। अगर तुम हक़ की पहचान रखते हो मगर मार्फत बारी ताला और अमल में इखलास ना हो तो भी फ़ायदा नहीं। और अगर ये तीनों बातें हासिल हों मगर अमल सुन्नत के मुताबिक ना हो तो भी नाफ़े नहीं। और अगर ये चारों शराइत पाई जाएं मगर इंसान की रोज़ी हिलाल ना हो तो भी कुछ हासिल नहीं होता। इब्न रजब रहमतुल्लाह अलैह ने भी इसी से मिलती जुलती बात कही है। फरमाते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अंबिया को और उनकी उम्मतों को पाकीज़ा और हिलाल रोज़ी खाने और अमल साले का हुक्म दिया है। जब रोज़ी हिलाल हो तो अमल साले कबूल होता है और अगर हिलाल रोज़ी में मैसर ना हो तो अमल कैसे कबूल होगा। जैसे मुख्तलिफ ग़िज़ाओं की मादी और हसी असरात होते हैं। कोई ग़िज़ा जिस्म में गर्मी पैदा करती है और कोई सर्दी, कोई रतूबत पैदा करती है और कोई खुश्की। कोई ग़िज़ा तबीयत में निशात का सबब बनती है तो कोई अफसरदगी का सबब बनती है। इसी तरह ग़िज़ाओं के रूहानी और मानवी असरात भी होते हैं। क़ल्ब और दिमाग, जज्बात और ख़यालात और अमाल व फ़ाल सब ही मुतासिर होते हैं। यहाँ तक कि इंसान की औलाद भी मुतासिर हुए बगैर नहीं रहती। अगर सामान खोरोनोश और ज़रिया माश हराम और नापाक होगा तो वो अवल स्याह हो जाएगा, उस पर कसादत और जुल्मत छा जाएगी, कबूल हिदायत की इस्तिदाद ख़त्म हो जाएगी, दिमाग में गंदे ख्यालात परवरिश पाएंगे, शैतानी विसावस और शहवानी इन्फकार की यलगार होगी, अमाल खैर की तौफीक सलब हो जाएगी, नेकी का करना मुश्किल और बदी का करना आसान मालूम होगा, औलाद बगावत और सरकशी पर उतर आएगी। लेकिन अगर रिज़्क़ हिलाल मैसर हो तो दिल में रक्त व लताफत पैदा होती है, नूर व अरफान की बारिश होती है, सब्र व शुक्र और इफ़्फ़त व अस्मत के जज्बात परवरिश पाते हैं, अमाल सालिहा की तौफीक अर्ज़ानी होती है, एक अजीब सा सुकून और कैफ महसूस होता है। शायर मुशरक ने सदके मकाल और अक्ल हिलाल, सच्ची बात और हलाल रोज़ी को सरे दीन करार दिया है। फरमाते हैं सरे दीन सदके मकाल अक्ल हिलाल, खुलूवत और जलूवत तमाशाए जमाल, इल्मो हकमत ज़ायद इज़ नाने हलाल, इश्क व रक्कत आयादाज नाने हलाल। रिज़्क़ हिलाल की वजह से इल्म व हिकमत में इजाफ़ा होता है और इश्क व रक्कत जैसे पाकीज़ा जज्बात दिल में परवरिश पाते हैं। कुरान करीम में पाकीज़ा चीज़ें और नेक अमल करने का इकट्ठे हुक्म दिया गया है। इरशाद बारी ताला है, ए रसूलो पाकीज़ा चीज़ें खाओ और नेक अमल करो। बाज़ उलमा ने इन दोनों को इकट्ठा जिक्र करने में ये हिकमत बयान की है कि पाक और हिलाल रोज़ी के इस्तेमाल से अमाल सालिहा की तौफीक मिलती है। सूरत अल-बकर में है, ए ईमान वालो खाओ पाकीज़ा चीज़ें जो हमने तुमको दी हैं और अल्लाह सुब्हानहू व तआला का शुक्र करो अगर तुम उसके बंदे हो। हिलाल रोज़ी के मैसर आने पर उसका शुक्र तो अदा करना ही चाहिए।
مگر یہ بھی حقیقت ہے کہ جو حلال پر قناعت کرتا ہے اسے شکر کی توفیق بھی خوب ہوتی ہے۔ اس کے مقابلے میں حرام کھانے والے کے پاس دولت کی کتنی ہی فراوانی کیوں نہ ہو، لیکن اسے شکر کی توفیق نہیں ہوتی، وہ ہمیشہ حالات کا شکوہ ہی کرتا رہتا ہے۔ یہودی علماء کے جو جرائم اور قباحتیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن کریم میں ذکر کی ہیں، ان میں سے ایک جرم یہ تھا کہ ان کی قوم حرام خوری میں مبتلا تھی، مگر وہ اسے منع نہیں کرتے تھے۔ سورہ مائدہ میں ہے، ان کے مشائخ اور علماء انہیں گناہ کی بات سے اور حرام کھانے سے کیوں نہیں روکتے تھے؟ بہت بڑا عمل ہے جو وہ کرتے تھے۔ آج ہم اپنی آنکھوں سے اس تغافل، چشم پوشی اور کتمان حق کی جھلک کہیں نہ کہیں بخوبی دیکھ سکتے ہیں۔ حرام کی کثرت ہو چکی ہے، مگر روک ٹوک کرنے والے بہت کم ہیں، بلکہ بعض دلوں سے تو حلال حرام کی تمیز اور احساس ہی اٹھ گیا ہے۔ وہ نہیں دیکھتے کہ جو کچھ وہ کمایا یا کھا رہے ہیں وہ حلال ہے یا حرام۔ اس کی پیشن گوئی رسول اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرما دی تھی۔ صحیح بخاری میں ہے، آپ نے فرمایا، لوگوں پر ایک زمانہ ایسا بھی آئے گا کہ آدمی پرواہ نہیں کرے گا کہ وہ جو کچھ لے رہا ہے وہ حلال ہے یا حرام۔ بہت سے لوگوں کا شکوہ ہے کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، حالانکہ وہ اس پر غور نہیں کرتے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم ان اوصاف اور شرائط سے محروم ہیں جن کی وجہ سے دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ دعائیں قبول ہونے کی ایک اہم شرط روزی کا حلال ہونا بھی ہے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ نے بارگاہ رسالت میں ایک دفعہ درخواست کی تھی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، میرے لیے دعا کیجئے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ مجھے مستجاب الدعوات کر دے۔ آپ نے فرمایا، اپنا کھانا حلال اور پاک بنا دو، مستجاب الدعوات ہو جاؤ گے۔ جو شخص 40 روز رزق حلال کھائے جس میں ذرہ بھی حرام کی آمیزش نہ ہو تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کے دلوں کو منور کر دیتا ہے اور اس کی زبان سے حکمت کے چشمے جاری کر دیتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس کا کھانا پینا، لباس اور غذا حرام ہو تو اس کی دعائیں کیسے قبول ہو سکتی ہے؟ اختصار کے ساتھ حرام روزی کے درج ذیل نقصانات بیان کیے جا سکتے ہیں۔ ایک آدمی دعائیں قبول ہونے سے محروم ہو جاتا ہے۔ دوسرا حرام کی طرف میلان نفس کی کمینگی کی دلیل ہے۔ تیسرا حرام کھانے والا جبار کے غضب اور دوزخ کی آگ کا مستحق ہو جاتا ہے۔ چوتھا حرام مال انسان کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دور کر دیتا ہے۔ پانچواں اکل حرام سے نیک اعمال کا ثواب ضائع ہو جاتا ہے۔ چھٹا رزق حرام کے نقصانات سے جسم اور عقل بھی محفوظ نہیں رہتی۔ ساتواں حرام کی ہوس حقوق العباد کے ضائع کرنے کا سبب بنتی ہے۔